Assalamu alaikum, welcome. This is Hake's Life, making your life worth living. इमेजिन करें आप कोई भी बुक उठाते हैं, चाहे वो आपकी कोर्स की हो या कोई जनरल बुक हो, उसको एक दफ़ा पढ़ते हैं, उसकी फुल नॉलेज को आप याद रखते हैं और उसको पॉजिटिवली अपनी लाइफ में अप्लाई करते हैं और लाइफ को इम्पैक्ट करते हैं पॉजिटिवली उससे। ये सब आपको फिक्शन लग रहा होगा, लेकिन ये मुमकिन है क्योंकि दुनिया में कई लोग ऐसे हैं, कई अच्छे रीडर्स ऐसे हैं जो कि एक ही दफ़ा में बुक की सारी नॉलेज अपनी जहन में उतार देते हैं और उसको अपनी लाइफ का हिस्सा बना लेते हैं। आपने कई सक्सेसफुल लोगों से ये सुना होगा कि एक बुक ने उनकी पूरी ज़िंदगी बदल डाली। ऐसा तभी होता है जब आप उस बुक को पूरी तरह समझेंगे, डाइजेस्ट करेंगे, उसकी नॉलेज को अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करेंगे जहाँ भी ज़रूरी हो। ये टिप्स आपकी एज ए बिगिनर रीडर भी हेल्प करेगी और इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप ऐसे बुक्स का इंतखाब करें अपनी कोर्स की किताबों के अलावा और अपनी फील्ड से रिलेटेड बुक्स के अलावा, जो कि आपकी पर्सनल डेवलपमेंट और कैरेक्टर बिल्डिंग में भी हेल्प कर सकें। आप स्टार्ट में अपनी इंटरेस्ट और अपनी फील्ड से रिलेटेड बुक्स से कर सकते हैं। ये बुक्स ना सिर्फ आपकी नॉलेज में इजाफा करेंगे बल्कि आपको अपनी फील्ड में एक्सेल करने में और उससे रिलेटेड और नॉलेज गेन करने में मदद करेंगे, क्योंकि अपने तालीमी कैरियर में कामयाबी के लिए ये ज़रूरी है कि आप अपने कोर्स की बुक्स को अच्छी तरह डाइजेस्ट करें। इसी तरह अपने मज़हब को अच्छी तरह समझने के लिए भी ज़रूरी है कि आप अपनी मज़हबी बुक्स को अच्छी तरह समझें, उसको डाइजेस्ट करें और उसको अपनी लाइफ में अप्लाई करें, तभी आपको फ़ायदा होगा। तो चलिए चलते हैं टिप नंबर 1 की तरफ। किसी भी बुक को पूरी तरह डाइजेस्ट करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप रीडिंग के लिए ऐसे टाइम का इंतखाब करें जिसमें आपको किसी डिस्ट्रैक्शन का सामना ना करना पड़े। वो टाइम पीसफुल हो, ज़्यादा शोर ना हो और आपका माइंड भी फुली सेटल्ड हो और आराम से हो। इसके लिए मॉर्निंग टाइम नॉर्मली बेस्ट रहता है। आप अपनी रूटीन से कुछ घंटा या आधा घंटा पहले उठ के रीडिंग के लिए अपना टाइम दे सकते हैं। कुछ लोगों का मॉर्निंग टाइम बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टफुल होता है और वो स्टडी पर फोकस नहीं कर पाते। वो दिन में किसी और टाइम का इंतखाब कर सकते हैं और अपनी रूटीन में से आधा घंटा या 1 घंटा निकाल कर अपनी रीडिंग टाइम को दे सकते हैं। इसके लिए कुछ लोग रात का टाइम भी प्रेफर करते हैं क्योंकि रात में खामोशी होती है और डिस्ट्रैक्शंस कम से कम होती हैं। दूसरा टिप ये है किसी भी बुक को अच्छी तरह समझने के लिए ये ज़रूरी है कि आप जिस लैंग्वेज में वो बुक पढ़ रहे हैं उस लैंग्वेज पर आपको पूरी तरह कमांड हो, वरना वैसे ही रीडिंग से आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। इसके लिए आप किसी और से हेल्प भी ले सकते हैं। आप उस बुक से रिलेटेड डिक्शनरी को भी यूज़ कर सकते हैं और उसको अपने साथ हैंडी रखें। आजकल मोबाइल्स में भी डिक्शनरीज अवेलेबल होती हैं। अपनी फ्रेंड्स और एल्डर्स से भी हेल्प ले सकते हैं। बच्चों में रीडिंग की आदत डालने के लिए आप ख़ुद उनके साथ बैठ सकते हैं और उनको बुक रीड करवा सकते हैं। थर्ड टिप ये है कि आप स्किप ना करें, बुक में से कोई भी पैराग्राफ या पेज स्किप ना करें। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बुक्स में से कुछ पेजेस स्किप कर लेते हैं। किसी बुक को पूरी तरह डाइजेस्ट करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप उसको पूरा पढ़ें। ये सेम इसी तरह है जिस तरह आप कोई मालूमाती वीडियो देखते हैं और वो तभी आपकी समझ में आती है जब आप उसे पूरा देखते हैं। टिप नंबर 4 ये है कि आप अपनी बुक में से जो भी आप पढ़ते हैं उसमें से जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, इम्पोर्टेंट पैराग्राफ्स होते हैं, इम्पोर्टेंट फ्रेजेस और सेंटेंसेस होते हैं, उसको हाईलाइट कर लें। हाईलाइटिंग बहुत इम्पोर्टेंट टूल है। इससे आपको दोबारा पढ़ने में आसानी होगी और आप उसी जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं उनको रिवाइज करके आपको पूरी बुक की समझ आ सकेगी।
کورس سے ریلیٹڈ بکس کے لیے بھی ہائی لائٹنگ ایک امپورٹنٹ ٹول سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس سے اسٹوڈنٹس کو بعد میں ایگزام کی تیاری میں آسانی ہوتی ہے، اور ویسے بھی کوئی بھی سیلف امپرومنٹ بکس میں بھی اگر آپ ہائی لائٹنگ کر لیں تو اس سے آپ کو دوبارہ بکس ریڈ کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ میں نے کئی سکسیسفل ریڈرز سے سنا ہے کہ وہ جب بھی کوئی بک پڑھتے ہیں تو وہ ساتھ ساتھ نوٹس بناتے جاتے ہیں۔ نوٹس بک کی لینگویج میں بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کی اپنی لینگویج میں بھی ہو سکتے ہیں، جس لینگویج پر آپ کو کمانڈ حاصل ہو، تو اس سے آپ کو وہ چیز جو بک میں ایکسپلین کی گئی ہو اس کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، کیونکہ کوئی بھی چیز جب آپ لکھتے ہیں اپنے الفاظ میں تو وہ زیادہ ڈائجسٹیبل اور انڈرسٹینڈیبل ہو جاتا ہے۔ اگلا ٹپ یہ ہے کہ آپ اپنے فرینڈ سرکل میں ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو کہ آپ کی ریڈنگ ہیبٹ سے واقف ہو اور ان کو بھی ریڈنگ کا شوق ہو۔ اس سے آپ کو بہت مدد ملے گی، کیونکہ آپ اگر ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے جو آپ نے ریڈ کیا ہوتا ہے تو وہ زیادہ دیر تک آپ کو یاد رہے گا اور اس کو آپ اپلائی بھی کر سکیں گے، کیونکہ کسی بھی چیز میں جتنے زیادہ سینسز آپ کے انوالو ہوں گے، آپ کی ریڈنگ میں آپ کی سائٹ انوالو ہوگی، ہیئرنگ ہوگی، اور اس کے علاوہ رائٹنگ اور ڈسکشن انوالو ہوگی، تو وہ زیادہ آپ کو یاد رہے گا۔ اگر آپ کے پاس ریڈ کرنے کا ٹائم نہ ہو تو آپ اپنی ہیبٹس کو ڈیولپ کرنے کے لیے آڈیو بکس کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ یہ آڈیو بکس نیٹ پر، یوٹیوب پر اویلیبل ہے، کئی اپلیکیشنز بھی ہیں جو ایسی بکس پرووائڈ کرتی ہیں جو کہ آپ کی فیلڈ سے بھی ریلیٹڈ ہو سکتی ہے اور آپ کی سیلف امپرومنٹ سے بھی ریلیٹڈ اور پرسنل گروتھ سے بھی ریلیٹڈ ہو سکتی ہے۔ یہ بکس آپ کسی بھی فری ٹائم میں واک کرتے ہوئے، ڈرائیونگ کرتے ہوئے اپنے ہیڈ فونز میں لگا سکتے ہیں اور اس کو سمجھ سکتے ہیں اور اس نالج سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ یہ بکس آپ کی موبائل فون میں رہے گی، اور موبائل فون چونکہ آپ کے پاس پورا دن رہے گا تو آپ کسی بھی وقت تھوڑے ٹائم کے لیے اسے سن سکتے ہیں اور نالج گین کر سکتے ہیں۔ اگلا ٹپ یہ ہے کہ رائٹ بکس کا انتخاب کریں اپنی ریڈنگ کے لیے۔ فکشنز، کہانیاں، یہ بکس بھی ریڈ کرنی چاہیے، لیکن جو بکس آپ کی زندگی میں امپیکٹ ڈالتی ہے ان بکس کا انتخاب کرنا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ کو کوئی بک ایک دفعہ میں سمجھ نہ آئے تو اسے دوبارہ پڑھنے میں کوئی مذائقہ نہیں، کیونکہ ایک بک کسی آتھر کی پوری زندگی کا نچوڑ ہوتا ہے، اس میں بے شمار چیزیں ہوتی ہیں جن کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے، اس لیے اسے بار بار پڑھنے سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اسپیڈ ریڈنگ کو ایوائڈ کریں، ضروری نہیں ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ بکس پڑھیں۔ آپ ایک پیراگراف بھی اگر دن میں پڑھتے ہیں اور اسے پوری طرح انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اس کی پوری نالج کو اپنے ذہن میں اتارتے ہیں، ڈائجسٹ کرتے ہیں، تو وہ آپ کے لیے زیادہ اہم ہے بجائے اس کے کہ آپ دن میں پورا بک پڑھیں۔ فائنلی یہ کہ سکسیسفل بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مسلسل اپنی نالج میں اضافہ کرتے رہیں، اپنی پرسنل گروتھ پر توجہ دیں اور سیلف امپرومنٹ کو زندگی کا حصہ بنائیں، تبھی آپ صحیح طریقے سے کامیاب ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔